अभी हमें ज्वाइन करें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा कादिर खान मंदोखिल साहब। मंदोखिल साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। ये जो अभी सिंध में सूरत हाल है, ख़ास तौर पर सैलाब की, वहाँ पर क्या इक़दाम किए जा रहे हैं? कल वज़ीर आला सिंध ने कहा कि हमें 10 लाख टेंट्स की ज़रूरत है। खुद सिंध हुकूमत क्या इक़दाम कर रही है वहाँ सैलाब मुतासरीन के लिए? देखिए, आपने खुद ही वज़ीर आला सिंध की बात की थी, इसी को तो इक़दाम ही कहते हैं। और मेरे चेयरमैन बिलावल भुट्टो ज़रदारी साहब यूरोप के तयशुदा दौरे को मुलतवी करके सिंध की आवाम के साथ, सैलाब ज़दगान के साथ बमाए वज़ीर आला और पूरा काबीना और पीपल्स पार्टी के अहदेदारान हर जगह, हर गली, हर मोहल्ले, हर गाँव गोट में मौजूद है। और यकीनन एक ऐसा आफत है कि जो आपका मीडिया बता रहा है कि 30 साल में इतना खतरनाक बारिश नहीं हुई है, तो यकीनन जो कुदरती आफत होता है उसके लिए न तो कोई ज़हनी तौर तैयार होता है, न उनके जो सिस्टम है उसके लिए तैयार होता है। तो यकीनन इतने बड़ी तादाद में जो लोग बेघर हो गए, उनको टेंट की जरूरत है। और फिर अलमिया ये है कि जो हमारे दुकानदार हजरात या बाजार में जो टेंट बेचने वाले थे, जो 4000 का टेंट तो वो 10,000 में बेच रहे हैं। तो इसलिए मजीद ये सूरत-ए-हाल संगीन हो गई है। लेकिन यकीनन हम ग्राउंड पे हैं, हम आवाम के साथ है। जो हमारी सोर्सेज है या सिंध काबीना, इनकी इन सब की तनख्वाह 17 और 16 ग्रेड के अफसरान की 2-5 दिन की तनख्वाह वो सब उसमें जमा है। और मंदोखिल साहब, हुकूमत तो मुक़य्यर अजरात से अपील कर रही है ना कि वो 10 लाख टेंट्स दें, तो हुकूमत खुद क्या कर रही है? देखिए, ये खुद तो ये सारी चीजें जो अभी ग्राउंड है तो ऐसी तस्वीरें खींचने के लिए तो नहीं कर रही है। वहाँ डीसी और जो हमारी जिली मैनेजमेंट है या डीएमसीज है, वो सारे अनग्राउंड है। अच्छा। जहाँ पानी निकाल सके, जहाँ ट्रैक्टर जहाँ लेवल कर सके, जहाँ मशीनें लगा सके, ये काम तो शुरू से चल रहा है। लेकिन साथ साथ मुखैर एजाज से इस वजह से कि इतना बड़ा एक आफत है जो कि सिर्फ सिंध में नहीं है, बलूचिस्तान में है, पख्तूनख्वा में है, जो डी खान वाला आपके जनूबी पंजाब में हर जगह मौजूद है। लेकिन इस वक्त हमें सियासत करने की नहीं है, नहीं, हमें हर तरफ की सूरत हाल जाननी है, इसीलिए हम सिंध की भी, बलूचिस्तान की भी और पंजाब की भी सूरत हाल जान रहे हैं। मैं आपसे ये जानना चाहती हूँ मंदोखिल साहब, मुझे ये बताइएगा कि कई आपने भी फुटेजेस देखी होंगी, देखा होगा लोग वहाँ पर किस तरह फरियाद कर रहे हैं कि उनके पास खाने को कुछ नहीं है, एक रोटी का टुकड़ा नहीं है। सबसे पहले तो आपको खाना चाहिए होता है और सर छुपाने के लिए जगह चाहिए होती है, उसके लिए हुकूमत क्या इक़दाम कर रही है? बिल्कुल मैं दोबारा रिपीट कर रहा हूँ कि आपको जब एक पूरा रेगिस्तान या पूरे एक मिट्टी वाला यानी खेत वाली जो जगह है, जहाँ पहाड़ी इलाका न हो, वहाँ तो जब पानी आ जाता है तो फिर जारी बात है खुश जगह, बैठने की जगह नहीं होती वहाँ पे। तो यकीनन ऐसी सूरत हाल में मैं दोबारा रिपीट करूँ, मेरे चेयरमैन बिलावल साहब बमाए कासिम का बिना ये जब आवाम के दरमियान वहाँ मौजूद है और वहाँ ये वहाँ पे दिन रात काम कर रहे हैं, तो यकीनन ये सारे जो खुराक है, पानी, अब में जो आप टीवी फुटेज देख ले हैं जहाँ पानी नजर आ रहा है, वहाँ तो आपको पीने का पानी कहाँ से मिलेगा? यकीनन पीने का पानी का, खुराक का, और उसके बाद टेंट और उसकी दोबारा जो रिहेबिलिटेशन है उसके लिए इक़दाम किए जा रहे हैं और मजीद भी करेंगे। लेकिन चूंकि मैं ये कहूँगा कि इतनी आफत जो पिछले 30 साल में नहीं आया, उसके लिए यकीनन जो हुकूमत की जो वसाइल है, चाहे सूबाई या वफाकी हुकूमत के, वो वसाइल कम पड़ रहे हैं। और ऐसी सूरत हाल में यकीनन आप देख रहे हैं पाकिस्तानी आवाम या हमारी जो ताजर बरादरी है वो हर वक्त, चाहे वफाकी हुकूमत से क्या बात हुई है सिंध हुकूमत की? वफाकी हुकूमत से क्या कहा है आपने कि वो आपकी किस तरह मदद करें और कितनी मदद की जरूरत है अभी आपको? देखिए, वज़ीर आला सिंध पहले ये 25,000 फी खानदान जो है अपने फी घर जो है ना वो पहले ऐलान कर चुके थे। यकीनन हमें यहाँ पे फंड भी चाहिए और यहाँ पे जो दूसरे वसाइल है वो भी चाहिए। और मुझे पूरी यकीन है, इससे पहले वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ साहब बलूचिस्तान का भी दौरा कर चुके हैं और पख्तूनख्वा और इसका भी कर चुका है, सिंध का भी कर चुके हैं। तो मैं यकीनन, और यही मैं आपके सामने चीजें गिनवा रहा हूँ, और यही मेरी आपकी तौसीह से, पीटीआई के दोस्तों से, जहाँ इनके पास पंजाब है, जहाँ पख्तूनख्वा है, जहाँ गिलगित आज़ाद कश्मीर है, तो उनको भी थोड़ी दिन के लिए सियासत के ऊपर से कुछ डाल के और आवाम के सामने होना चाहिए। आप बिल्कुल दुरुस्त फरमा रहे हैं, यही हमारा भी समझना है कि इस वक्त सियासत का वक्त नहीं है, सलाम मुतरासरीन की मदद का वक्त है। अच्छा मंदोखिल साहब, एक चीज और मुझे बताइएगा कि कितने दौरे अभी तक किए हैं, किन किन इलाकों के दौरे कर चुके हैं खुद वजीर आला भी, बिलावल भुट्टो भी, जो इलाके सिंध के मुतासिर हैं सैलाब से?
دیکھیں سندھ کے آپ یوں سمجھ لو کہ 23 اضلاع کو تو آلریڈی آفت زدہ قرار دیا گیا ہے. تو آپ یوں سمجھ لو کہ کراچی کا ملیر اور حیدرآباد پور یعنی کراچی کے ٹوٹل 7 ضلع جس میں صرف 6 ضلع چھوڑ کے باقی پورا سندھ جو آفت زدہ ہے جو کہ آلریڈی گورنمنٹ ڈکلیئر کر چکے. تو ایسی صورتحال میں آپ دیکھ رہے ہیں جو الیکشن کمیشن نے کل بلدیاتی انتخابات بھی ملتوی کر دیے ہیں تو یقیناً صورتحال ایسی ہے. اور پھر میں دوبارہ کہوں گا کہ میرے چیئرمین الحمدللہ آصف علی زرداری صاحب بھی پاکستان پہنچ چکے چونکہ وہ بیماری کی صورتحال میں ہر گاؤں دیہات نہیں پہنچ سکتے لیکن وہ یہاں بلاول ہاؤس سے مانیٹر کر رہے ہیں اور ہمارے چیئرمین بلاول صاحب وزیر اعلیٰ اور یہ تمام جو نا وہ ہمارے ارکان قومی صوبائی اسمبلی عوام کے ساتھ ہے اور انشاءاللہ ساتھ رہیں گے. ٹھیک ہے, ہم ہمارے ساتھ ہی رہیے کیونکہ مجھے آپ سے کچھ فیکٹس اینڈ فگرز لینے ہیں کہ کتنا متاثر ہوئے ہیں لوگوں کی جان مال جو اسباب اور ان کی مال مویشی. لیکن فرح صاحبہ آپ مجھے بتائیے کیا کوئی حساب کتاب لگایا جا سکتا ہے کہ کتنے مویشی, کتنی جانیں, کتنے گھر, کتنی فصلیں, کتنے پل, کتنی سڑکیں تباہ ہو گئی ہیں؟ جی دیکھیں ابھی تو آپ کو میں یہ ٹینٹیٹو فگرز بتا سکتی ہوں کیونکہ ابھی کچھ علاقوں میں ہمارا جو سروے ہے وہ شروع ہو چکا ہے لیکن کچھ علاقوں میں ابھی تک زمینی راستہ بھی منقطع ہے اور جس طرح ابھی تک شدید بارشیں جاری ہیں جو کچھ دن تک مزید جاری رہیں گی. تو ابھی جو ٹینٹیٹو رپورٹس کے مطابق جو کیجویلٹیز ٹل ڈیٹ ہیں وہ 230 ہیں. اس کے ساتھ ساتھ جو ہمارے انجریز ہیں وہ بھی 1000 پلس ہیں. اور ڈیمیجز کی اگر میں یہاں پر بات کروں تو لائف سٹاک بہت برے طریقے سے تباہ ہوا ہے. ایگریکلچر لینڈ ہمارے جو کھڑی فصلیں ہیں وہ تباہ ہوئی ہیں. برجز کو نقصان پہنچا ہے, ڈیمز کو نقصان پہنچا ہے. اسی طریقے سے زمینی راستے جو روڈز ہیں انہیں بھی نقصان پہنچا ہے. لیکن کائنڈلی 2 منٹ میری آپ ضرور بات سنیں جو بہت ضروری ہے کہ عام تک پیغام پہنچے. دیکھیں انفراسٹرکچر بہت ضروری تھا, بیٹر پلاننگ ضروری تھی جو کہ پہلے نہیں کی گئی. چیف منسٹر ساتھ ساتھ ہنگامی اجلاس بلا رہے ہیں تاکہ یہ دیکھا جائے کہ یہ اتنے جو کیجویلٹیز ہوئی ہیں, اتنے جو نقصانات ہوئے ہیں, اس کی اصل وجہ کیا ہے. ہم نے اس کو قابو میں پانا ہے اور لازمی بات ہے ہم ایکسپرٹیز کو انگیج کر رہے ہیں کیونکہ بلوچستان کا دیکھیں بہت بڑا مسئلہ ہے کہ آپ کی جو آبادی ہے وہ اسکیٹرڈ ہے, دور دور تک پھیلی ہوئی ہے. اگر آپ نے بلوچستان کو دیکھا ہوگا تو پہاڑی علاقہ ہے, پہاڑی سلسلہ ہے سارا, اور اسی طریقے سے کئی آبادی ہے. غربت بھی ایک بہت بڑا مسئلہ ہے بلوچستان کا. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اب جو اب ہمارے بہت سے ایسے پلانز تھے جس میں ہم اپنے غریب عوام کو ایک مضبوط حصہ بنا رہے تھے معاشرے کا, لیکن سیلاب کی صورتحال کی وجہ سے ہم نے وہ پلانز ابھی کچھ عرصے کے لیے چھوڑ دیے ہیں. تو ابھی یہ جو 20,000 پلس جو ہیں خاندان ان کو ریسکیو کر کے محفوظ مقامات پر پہنچایا گیا ہے. اسی طریقے سے میں آپ کو بتاؤں کہ جس طرح ڈونرز کانفرنس ہم نے ابھی منعقد کی تھی اس میں ہمیں بہت اچھا رسپانس ملا ہے. اخوت کے ڈاکٹر امجد نے ہمیں کہا ہے کہ وہ چیریٹی خود ریز کریں گے بلوچستان کے لیے. الخدمت والوں نے بھی ہمیں یقین دلایا اور کام اس پہ شروع ہو چکا ہے. اوچا کا میں آپ کو بتاؤں کہ آئی ایم ویری تھینکفل ٹو اوچا کہ انہوں نے 3 ملین جو ہے اس کا اعلان کیا ہے ڈالرز کا بلوچستان کے لیے. اس طریقے سے اور بھی لوگ آگے بڑھ رہے ہیں. اوورسیز پاکستانیز مجھ سے رابطہ کر رہے ہیں. اور میں آپ کو یہاں یہ بتاؤں کہ ریہیبلیٹیشن کا پروسیس ہم نے لازمی کچھ بھی ہو جائے, چیف منسٹر نے کہا ہے کہ ریہیبلیٹیشن کو ہم نے مکمل کرنا ہے کیونکہ بلوچستان پہلے ہی باقی اچھا یہ تو کام بعد میں ہوگا نا, پہلے تو لوگوں کو ریسکیو ریلیف دینا ہوگا, ظاہر محفوظ مقامات تک پہنچیں, یہ پھر بعد کی بات ہے کہ جب آپ تعبیر نو کی طرف آئیں گے. میں ہوں جاسمین منظور اور آپ مجھے دیکھیں گے صرف بول پر. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.